औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के नाम से जो बड़ा नहायत रहम करने वाला है। मुअज़्ज़िज़ सामीन व किराम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह व बरकातुहू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको खैर वफ़ियत से रखे, आमीन सुम्मा आमीन। हमारा आज का मौजू है ख्वाब में ज़मीन देखना। ज़मीन को देखने की क्या ताबीरें हो सकती हैं। इसकी मुख्तलिफ़ सूरतें हैं और मुख्तलिफ़ ताबीरें हैं जो इस वीडियो में बयान की जाएंगी। अगर आपने इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें, घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। अगर आप ख्वाबों की सच्ची ताबीर जानना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। अल्लामा इब्न सीरी रहमतुल्लाह ने ख्वाब में ज़मीन देखने की मुख्तलिफ़ सूरतें बयान की हैं। ख्वाब में ज़मीन देखना, ज़मीन पर बैठना, ज़मीन पर फिसलना, ज़मीन पर हाथ मारना, ख्वाब में ज़मीन पर लाठी मारना, ज़मीन को ज़ंज़ीरे से गिरते हुए देखना, गर्क होते हुए देखना, ज़मीन से शोले निकलते हुए देखना, ज़मीन से बात करते हुए देखना, ज़मीन को फ़रोख्त करते हुए देखना, ज़मीन को फटते हुए देखना। इसकी मुख्तलिफ़ ताबीरें हैं। ज़मीन को धंसते हुए देखना और कांपते हुए देखना, वो ज़मीन को खोदते हुए देखना, इसकी क्या ताबीरें हो सकती हैं। अगर कोई शख्स ख्वाब में ज़मीन पर बैठा हुआ है, इसकी ताबीर ये है, अगर ये शख्स सफ़र में है तो कामयाब होगा, इसका मकसद पूरा होगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में ज़मीन खोद रहा है और ज़मीन में से मिट्टी निकाल रहा है, वो मिट्टी भी खुश्क निकाल रहा है, इसकी ताबीर ये है, इस शख्स को माल मिलेगा, इतनी मिकदार में माल मिलेगा जितनी मिकदार में वो मिट्टी निकाल रहा है, उसको माल और दौलत मिलेगी। इस चीज़ की अलामत है। अगर कोई शख्स ज़मीन खोदते हुए मिट्टी खुश्क की बजाय गीली निकाल रहा है, तार निकाल रहा है, मिट्टी तार निकल रही है, इसकी ताबीर ये है, ये ख्वाब देखने वाला किसी का माल हथियाएगा, माल हथियाने की कोशिश करेगा, किसी के ख़िलाफ़ साजिश करेगा, लेकिन वो उसमें कामयाब नहीं हो सकेगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में ज़मीन पर फिसलता है और उठकर कपड़े झाड़ता है, उसके कपड़ों को मिट्टी लग जाती है और वो कपड़ों से मिट्टी झाड़ता है, इसकी ताबीर ये है, ये ख्वाब देखने वाला शख्स मोहताज होगा, तंग दस्त होगा। अगर कोई शख्स ज़मीन पर अपनी दाढ़ी को रगड़ता है, ये ख्वाब मौत की अलामत है। ये ख्वाब देखने वाला शख्स तौबा करेगा, तौबा इस्तग़फ़ार करेगा, इसकी आखिरत अच्छी होगी। अगर कोई शख्स ख्वाब में सूरज को ज़मीन पर उतरते हुए देखता है, इसकी ताबीर ये है, उस शख्स को दौलत, हुकूमत, मर्तबा हासिल होगा, इस शख्स के यहाँ बेटा पैदा होगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में ज़मीन खोदते हुए देखे, इसकी ताबीर मौत से भी दी जाती है। अगर ख्वाब देखने वाला बीमार है, इसके मरने की अलामत और निशानी है, अनकरीब इसका इंतकाल हो जाएगा। या इसके घर में अगर कोई शख्स बीमार है, उसके इंतकाल की तरफ इशारा है। अगर कोई शख्स ख्वाब में ज़मीन पर खुद किसी गड्ढे में गिरा हुआ है, इसकी ताबीर है, ये शख्स अपनी बीवी को तलाक देगा, इस बात की तरफ इशारा है। अगर कोई शख्स ज़मीन पर लाठी मारता है, ये ख्वाब देखने वाला शख्स उस ज़मीन के मालिक पर गालिब आएगा। अगर वो ज़मीन पर हाथ मारता है ख्वाब में, ये शख्स तजारत के लिए सफ़र करेगा। अगर कोई शख्स ज़मीन या प्लाट ख्वाब में देखता है, इसकी ताबीर यह है, ये ख्वाब देखने वाला शख्स गैर शादीशुदा है तो इसकी शादी होगी। अगर ये शादीशुदा है तो ज़मीन की वुसअत के मुताबिक इस शख्स को इज़्ज़त और मर्तबा हासिल होगा, इज़्ज़त और मर्तबा मिलेगा, इस चीज़ की अलामत है। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि ज़मीन फट गई है, ज़मीन ने इसको निगल लिया है, इस शख्स के काम फंस जाएंगे, वो जो काम भी कर रहा है उसके फंस जाएंगे, वो सफ़र में है तो कैद होगा, उसको परेशानी आएगी, इस चीज़ की अलामत है। अगर कोई शख्स ख्वाब में ज़मीन को फटते हुए देखे, इसकी ताबीर ये है, उस ज़मीन उस इलाके पे अल्लाह पाक की नाफरमानियाँ बढ़ जाएंगी, वो शख्स फहश और बुरी बातें देखेगा,
اس کی دوسری تعبیر یہ ہے، اللہ پاک اس زمین میں بڑی برکات ڈال دے گا، اس زمین میں اپنے خزانے اگلے گا۔ بعض علماء کرام یہ فرماتے ہیں کہ اس کی تعبیر دوسری یہ ہے کہ یہ زمین میں اللہ پاک برکت ڈال دے گا اور یہ زمین اپنے خزانے اگلے گی، اس پر رحمت ہوگی، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں زمین کو پھیلتا ہوا، لمبا ہوتا ہوا دیکھے خواب میں، اس کی تعبیر یہ ہے، خواب دیکھنے والے کو رزق وافر مقدار میں ملے گا، اللہ پاک اس کے رزق کو بڑھا دیں گے، اس چیز کی علامت ہے، وہ خوشحال ہو جائے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں چکنی زمین دیکھتا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے، یہ شخص کسی ایسی عورت سے شادی کرے گا جو تنگ دل ہوگی، جو بانجھ ہوگی، جس کی اولاد پیدا نہیں ہوگی، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں زمین کو زلزلے سے غرق ہوتے ہوئے دیکھتا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے، یہ خواب دیکھنے والا شخص جس جگہ کو دیکھے گا اس پر اللہ کا عذاب نازل ہوگا، جو سی جگہ اس نے خواب میں دیکھی ہوگی اس جگہ اللہ کا عذاب نازل ہوگا، لوگ گمراہ اور فاسق ہو جائیں گے، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص زمین میں کوئی آواز سنتا ہے، زمین سے کوئی آواز سنتا ہے کوئی شخص خواب میں، اس کی تعبیر یہ ہے، یہ خواب مصیبت پریشانی، یہ شخص کسی لڑائی جھگڑے کی طرف نشانی ہے اس کی، کہ وہ شخص کوئی لڑائی جھگڑا کرے گا، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں زمین پر شعلہ اٹھتا ہوا دیکھتا ہے، اس جگہ پر فتنہ فساد پھیلے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ زمین اس پر تنگ ہو گئی ہے، اس کی تعبیر یہ ہے، اس کو نوکری کاروبار میں تنگی ہو جائے گی، یہ شخص مفلسی کا تنگ دستی کا شکار ہوگا۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ زمین دھس گئی ہے، خواب میں زمین کو دھسی ہوئی دیکھتا ہے، اس جگہ پر کوئی وبا پھیلے گی، کوئی بیماری آئے گی، سخت سردی اور قحط سالی بھی ہو سکتی ہے، ایسا خواب دیکھنے والے کو صدقہ اور خیرات استغفار کرنا چاہیے، کیونکہ صدقہ خیرات آنے والی مصیبت کو وقت پر ٹال دیتا ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں زمین کو کانپتا ہوا دیکھتا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے، اس شخص کے لیے فتنہ اور آفت کی دلیل ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ زمین کھود کر اس میں سے پانی نکال رہا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے، یہ شخص محنت مشقت سے حلال مال کمائے گا، حلال رزق کمائے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ زمین کھود کر مٹی نکال رہا ہے، مٹی کھاتا ہے یہ شخص خواب دیکھنے والا، یہ شخص کسی مکر و فریب سے مال کمائے گا اور تکلیف اٹھائے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں زمین کو ہموار کرتا ہے، اس کو سیدھا کرتا ہے، اس چیز کی علامت ہے، اس کی تعبیر یہ ہے، یہ خواب دیکھنے والا ہمت والا ہوگا، دیندار ہوگا، نیک نام ہوگا، دنیا کے کام بخوبی انجام دینے والا ہوگا، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ اپنے آپ کو زمین کے اندر گاڑ رہا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے، یہ شخص جلا وطن ہوگا، اس شخص کو موت آئے گی یا یہ شخص کوئی جسمانی تکلیف اٹھائے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ زمین کے اندر دھس گیا ہے، یہ خواب دیکھنے والا شخص کسی عذاب مصیبت میں مبتلا ہوگا، ایسے شخص کو صدقہ و خیرات استغفار کرنا چاہیے۔ معزز سامعین کرام، اگر آپ کو ہماری ویڈیو یہ اچھی لگی ہے، پسند آئی ہے، تو اسے زیادہ سے زیادہ صدقہ جاریہ سمجھ کر لائک کریں اور شیئر کریں۔ اللہ پاک آپ کی تمام مشکلات کو آسان کرے، آمین ثم آمین، جزاک اللہ۔